वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, एक्वेरियस बुर्ज दल, आज हम बात कर रहे हैं आपकी ज़िंदगी के इस सबसे अहम खटन और फ़ैसला कुन दौर की, जो साल 2025 से शुरू होकर साल 2027 तक के अरसे पर मुहित है। ये वो आजमाइशी वक्त है जहां आपके माजी के दुखों का हिसाब किताब होना है, लेकिन ये वक्त किसी सज़ा का नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपकी ज़िंदगी की एक नई और मजबूत तामीर का है। जहां अब तक जो कुछ नुकसान हुआ है या जो रास्ते बंद हुए हैं, वहां से अब एक बिल्कुल नया ढांचा और नई मस्बत सिमत जन्म लेगी, क्योंकि सितारों की चाल से डरने की बजाय इंसान को अपने अमाल की इस्लाह करनी चाहिए, जिसमें किसी महंगे पत्थर या डरावनी पेशगोइयों की बजाय सिर्फ खालिस अच्छे अमाल, खल्क़े खुदा की खिदमत, खुद पर काबू और अच्छे अखलाक का सच्चा इल्म छुपा हुआ है। और बुर्ज दल का हामिल इंसान कोई आम शख्सियत नहीं होता, क्योंकि इसके अंदर मुआशरे को बदलने की एक छुपी हुई तड़प होती है, जो कभी एक बेहतरीन तामीरी फ़िक्र बनती है तो कभी गहरी तन्हाई का सबब बनती है। और अब इस आखिरी मरहले में आपका यही इम्तिहान है कि आपका सारा माजी का दर्द सिर्फ आपकी एक अधूरी और मजलूम कहानी बनकर रह जाए, या किसी दूसरे के लिए कामयाबी का एक रोशन रास्ता बनेगा। अगर हम इस पूरे मंजरनामे के पसे मंज़र को देखें तो पिछले चंद सालों के पहले मरहले में आपने बहुत से पुराने लोग, झूठी उम्मीदें और वहम पीछे छोड़े, जबकि दूसरे मरहले में जब आजमाइश का रुख बराह रास्त आपकी ज़ात पर आया तो आपके दिल में ये सवालात उठे कि आखिर में मेरी असल पहचान क्या है, लोग मुझे समझते क्यों नहीं हैं और मेरा रास्ता इतना अकेला क्यों है। लेकिन अब इस तीसरे और आखिरी मरहले में मैं आपको समझना होगा कि इस तन्हाई को अपनी अंदरूनी ताकत और साबिराना शख्सियत बनाना है, क्योंकि एक कमज़ोर इंसान दुनिया से नाराज़ हो जाता है जब एक समझदार इंसान दुनिया की भलाई के लिए काम करना शुरू कर देता है। और यह वक्त सिर्फ रुपये पैसे का नहीं, बल्कि आपकी हासिल करदा अक्ल, अल्फाज की ज़िम्मेदारी और माशरे को दिए जाने वाले आला असूलों का ख़जाना है, क्योंकि ये खटन वक्त आपका दुश्मन नहीं बल्कि आपका असल उस्ताद है, जो आपको तोड़ता नहीं बल्कि आपकी नई अखलाकी रचना करता है। अब ज़रा एक अमली मिसाल से इस बात को समझें कि अगर एक इंसान बहुत ज़हीन है, इसके पास बहुत बड़े बड़े आइडियाज़ हैं और वो दुनिया को बदलना चाहता है, लेकिन अगर इसकी अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पूरी तरह बिखरी हुई है, पैसे का कोई हिसाब नहीं, सेहत का कोई डिसिप्लिन नहीं और ख़ानदान के साथ बातचीत में कोई सफाई नहीं, तो इस आखिरी मरहले में ये हकीकत साफ सामने आती है कि आपके ख्वाब तो बड़े हैं, लेकिन आपका रोज़ का अमल कहाँ है। आप दुनिया की फ़िक्र तो करते हैं, लेकिन अपने घर की ज़िम्मेदारी कितनी निभाते हैं। और यही वो वक्त है जहाँ इंसान सिर्फ ख्वाब देखने वाले से निकल कर एक हकीकी अमल करने वाला बनता है। इसी तरह अगर कोई ख़ातून अपने ख़ानदान में सबको समझाती रही, लेकिन अंदर से हमेशा यही महसूस करती रही कि इसे कोई नहीं समझता और इसने ख़ुद को जज्बाती तौर पर सबसे अलग कर लिया, तो अब समझदारी का तकाजा ये है कि दूरी ठीक है, लेकिन दिल में करवाहट, बुग़्ज़ और सख्ती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस बुर्ज के लोगों का सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि जब इन्हें दुख पहुंचता है तो वो जज्बाती होकर नहीं बल्कि अकल की बुनियाद पर लोगों से कट जाते हैं और कहते हैं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हालांकि अंदर ही अंदर बहुत दर्द होता है। और आपको इस नकली बेजारी को तोड़ना है, ताकि आप अपनी अकल को दूसरों पर तनकीद करने की बजाय अपने घर और निज़ाम को सुधारने में लगाएं, क्योंकि आपके ख़यालात बहुत पक्के और बाज़ औक़ात ज़िद्दी हो जाते हैं। और अब वक्त आ गया है कि ये पुरानी सख्त सोच पिघलने लगे और इंसान ये समझ जाए कि हर रिश्ता अकल और लॉजिक से नहीं, बल्कि कुछ रिश्ते दिल की नरमी, हमदर्दी और बग़ैर किसी दुनियावी तारीफ़ की ख्वाहिश के निभाए जाते हैं। और ये फ़ेज़ आपको एक ठंडी अकल से निकाल कर एक रहमदिल समझदारी की तरफ ले जाएगा, जहां आपको 5 बुनियादी अखलाकी तामीरात करनी होंगी, जिनमें सबसे पहला कदम ज़िंदगी में सख्त नज़्म ज़ब्त लाना है, क्योंकि एक तेज़ दिमाग अगर रोज़मर्रा के बेहतरीन रूटीन में ना हो तो वह ओवर थिंकिंग और शदीद ज़हनी वसवसों का शिकार हो जाता है। इसलिए रोज़ सुबह उठते ही फ़ोन उठाने की बजाय पानी पीकर गहरे सांस लें, नमाज फ़जर की पाबंदी करें और ये अज़म करें कि आज मैं सिर्फ सोचूंगा नहीं बल्कि एक तामीरी काम लाजमी पूरा करूंगा, क्योंकि रब्बे जलाल को सुस्ती नहीं बल्कि हक हलाल के लिए मेहनत और काम को मुकम्मल होना पसंद है। दूसरा कदम एक पाकीज़ा मालियाती निज़ाम बनाना है, जहां यह बात कम अहम है कि आपने कितना कमाया, बल्कि ये ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने पैसा किस जायज़ ज़रिए से कमाया और किसकी फलाह पर ख़र्च किया। इसलिए हर हफ्ते अपने पैसे का बाकायदा हिसाब रखें और इसमें से सदका खैरात लाजमी निकालें। तीसरा
قدم اپنی گفتگو کو ایک خدمت بنانا ہے، کیونکہ آپ کے الفاظ کسی کے ٹوٹے دل کا سہارا بھی بن سکتے ہیں اور کسی کو بہت چھوٹا بھی محسوس کرا سکتے ہیں۔ اس لیے بولنے سے پہلے ہمیشہ یہ جانچیں کہ کیا یہ سچ ہے، کیا یہ ضروری ہے اور کیا اس میں سامنے والے کا احترام موجود ہے۔ چوتھا اقدام اپنے پورے سماج اور برادری کے لیے کوئی ایسا کام کرنا ہے جس کا فائدہ براہ راست آپ کی ذات سے باہر کسی غریب طالب علم، کسی مجبور بزرگ، کسی دہاڑی دار مزدور یا کسی بے زبان جانور کو پہنچنے۔ اور پانچواں قدم اپنے اندر جذباتی عاجزی پیدا کرنا ہے، یعنی اپنے درد کو تسلیم کریں لیکن اسے اپنی مستقل پہچان نہ بننے دیں، اور دل میں کسی کے لیے نفرت پالنے کی بجائے حدود قائم کر کے اللہ کے لیے معاف کر کے آگے بڑھیں، جیسے کہ قرآن و حدیث کا علم ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان کو صلے کی پرواہ کیے بغیر اور کسی دنیاوی لگاؤ کے بغیر اپنا فرض نبھانا چاہیے، کیونکہ جو انسان کسی دنیاوی لالچ اور دکھاوے کے بغیر اپنا نیک عمل کرتا ہے وہی اللہ کے ہاں سب سے اعلیٰ مقام پاتا ہے۔ اور آپ کا سب سے بڑا جال یہی ہے کہ آپ یہ سوچنے لگتے ہیں کہ میں نے سب کے لیے اتنا کچھ کیا لیکن میری قدر کس نے کی، مگر دین اسلام کا یہ علم ہمیں سکھاتا ہے کہ آپ خدمت کریں لیکن لوگوں سے شکریہ اور تالیوں کی گونج مت مانگیں، سچ بولیں لیکن دوسروں کو اپنی مرضی پر چلانے کی ضد نہ کریں، اور اگر زندگی میں کوئی آپ کے کام کا کریڈٹ لے بھی جائے تو اندر ہی اندر بدلے کی آگ جلانے کی بجائے صبر کے ساتھ اپنی بات رکھیں، کیونکہ اللہ پاک دیر ضرور کر سکتا ہے لیکن وہ صابرین کا اجر کا حساب بالکل صاف اور محفوظ رکھتا ہے۔ اس پورے دور میں آپ نے کچھ غلطیوں سے لازمی بچنا ہے، جیسے سب کو غلط سمجھنا بند کریں، خود کو ہمیشہ سچا ماننا چھوڑ دیں، خاندان سے جذباتی دوری مت بنائیں، بغیر سوچے سمجھے اور قانونی لکھت پڑھ کے پیسہ ادھار مت دیں، سوشل میڈیا پر ہر بات پر فضول رد عمل دینا بند کریں اور اپنے تلخ ماضی کو اپنی زندگی کا مایوس کن اصول مت بنائیں۔ بس اس آخری مرحلے میں کامیابی کسی قسم کے جادو ٹونے یا صرف وہم پرستی سے نہیں بلکہ روزانہ کے ایک بہترین اسلامی ماڈل سے آئے گی، جس میں پہلا قدم اپنے فرائض اور نماز کی پابندی ہے، دوسرا اپنی کمائی کا حلال ہونا اور ہر روپے کا حساب رکھنا، تیسرا بولنے سے پہلے زبان کو فضول گوئی سے روکنا ہے، چوتھا ہر ہفتے کسی کی بے غرض مالی یا اخلاقی مدد کرنا، پانچواں اپنی صحت کو روزانہ کی ہلکی ورزش اور بہتر نیند کا ڈسپلن دینا ہے، کیونکہ اگر جسم تھک گیا تو مستقبل کے بڑے خواب بھی دھندلے ہو جائیں گے، چھٹا اپنے خاندان کے حقوق العباد کو پورا کرنا، اور ساتواں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اور استغفار کی کثرت کرنا ہے۔ اس پورے دور کی سختیوں، بندشوں اور پریشانیوں سے نجات کے لیے آپ کو کسی نجومی یا پتھروں کے پاس جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں، بلکہ اس کے لیے سب سے بہترین اور طاقتور اسلامی وظائف اور مسنون دعائیں موجود ہیں جن پر آپ نے سختی سے عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے ہر نماز کے بعد خاص طور پر صبح شام 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھنے کا معمول بنانا ہے، کیونکہ استغفار ہر بند راستے کو کھول دیتا ہے اور رزق کی تنگی کو دور کرتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ زندگی کی ہر رکاوٹ، پریشانی، نوکری یا کاروبار کے بندھن اور دشمنوں کے حسد سے بچنے کے لیے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر کا وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وہ اسم اعظم اور دعا ہے جو ہر نا امیدی کو امید میں بدل دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے گھر میں سکون اور رزق میں برکت کے لیے سورہ واقعہ کی تلاوت رات کو سوتے وقت اپنا مستقل وتیرہ بنا لیں، اور ہر جمعرات یا ہفتے کے دن حسب توفیق کچھ نہ کچھ صدقہ، کالے چنے یا کسی مستحق کو نقد رقم کی صورت میں لازمی دیں، کیونکہ صدقہ ہر آنے والی بلا اور مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ اپنے اخلاق کو نرم رکھیں، خاندان کے بزرگوں کے سامنے اپنی زبان کو دھیما رکھیں، رات کو سوتے وقت سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں تاکہ ہر قسم کی بری نظر اور حسد سے حفاظت رہے۔ یاد رکھیں جب آپ کا عمل باقاعدہ اور شریعت کے مطابق ہوتا ہے تو آپ کا دل اطمینان میں ہوتا ہے، اور جب دل اطمینان اور مطمئن ہوتا ہے تو آپ کی زبان پاکیزہ ہو جاتی ہے، اور ایک پاکیزہ اور سچی زبان سے کمایا ہوا دھن بھی ہمیشہ حلال اور بابرکت ہوتا ہے، جس سے سچی انسانی خدمت جنم لیتی ہے اور اللہ پاک غیب سے آپ کے لیے کامیابی اور کامرانی کے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔